बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं। असल गेम अब शुरू हुई है। जी नाज़रीन, ईरान ने पहले तेल अवीव और उसके बाद अब वेस्ट बैंक के इलाकों पर बमबारी शुरू कर दी है। वेस्ट बैंक के कौन कौन से इलाकों पर तबाहकुन हमले हुए हैं और वहां पे इस वक्त क्या सिचुएशन है, ये तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, इसराइल ने गजा में जंग बंदी के हवाले से भी इशारा दे दिया है और कहा जी कि हम जंग बंदी करने के लिए तैयार है। जबकि इसराइल ने जो अपनी ईरान के ऊपर हमले हैं उस हवाले से भी इसराइल की कौमी सलामती के जो मुशीर है उन्होंने कहा कि हम अपने टारगेट अचीव करने में नाकाम रहे हैं। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट। और नाज़रीन, ईरान ने जो है वो अंदर खाते जो गद्दारी कर रहे थे, जो लोग ईरान के ऊपर अंदर से हमले कर रहे थे, उनकी बहुत बड़ी तादाद जो है वो उसे गिरफ्तार कर लिया और फैक्ट्रियाँ कुछ पकड़ी गई हैं। इसकी तमाम तर डिटेल भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन ये है कि ईरान की जानिब से जो ईरानी फ़ौज के तर्जुमान है उन्होंने एक बयान दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि इसराइल के जो शहरी हैं, ख़ासतौर पे जो वेस्ट बैंक के इलाकों में जिन्होंने गज़ा के ऊपर कब्ज़ा कर रखा है, तो वहाँ से इसराइल जो है वो फौरी तौर पर निकल जाए। अगर नहीं निकला तो फिर हम उस इलाके को जहन्नुम बना देंगे। और अब नाज़रीन, उस बयान के बाद बहुत बड़ी तादाद में ईरानी मिसाइलों ने वेस्ट बैंक के इलाके को निशाना बनाना शुरू कर दिया है, जिसके बाद आपको ये बताते चले कि बहुत बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो हलाक और ज़ख्मी होने की इत्तलात मिल रही हैं। मलबा जो है उसके नीचे बहुत सारे लोग दबे हुए हैं जिनको निकालने के लिए रेस्क्यू मिशंस जारी हैं। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये भी बताते चलें कि इस वक्त जो सिचुएशन चल रही है वो ये है कि वेस्ट बैंक का जो इलाका है इसमें तकरीबन 5,38,000 जो इसराइली हैं वो वहाँ पे आबाद है और वहाँ पे तकरीबन 135 के करीब जो है वो बस्तियाँ तामीर की गई हैं गज़ा की सरजमीन पे और वहाँ पे ये लोग रह रहे हैं। अब ईरान ने हमला तो किया, जो उनके ऊपर अटैक हुए, लेकिन उसके बाद अब हमले का जो यानी मोराल जो है उनका हाई हुआ है और उन्होंने वेस्ट बैंक के इलाके को निशाना बनाना शुरू किया है ताकि जो गज़ा का मामला है इसको भी सॉल्व किया जाए। दूसरी तरफ नाज़रीन, जो इसराइल की कौमी यानी उनकी दाखिली सलामती उसके मुशीर ने एक बयान दिया जिसमें उसने कहा कि चूंकि हम फुल्ली तवज्जो जो है वो ईरान के ऊपर फोकस करना चाहते हैं, इस वजह से हम गज़ा में जंग बंदी के हवाले से लचक दिखाने के लिए तैयार हैं। यानी आप अंदाज़ा लगाए कि सिर्फ 2 दिन ईरान ने शदीद हमले किए हैं और इसराइल जो है उसकी जानिब से गज़ा में जंग बंदी का इशारा दे दिया गया कि जी हम वहाँ पर जंग बंदी करने जा रहे हैं। और इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि ईरान जो है ये 100 मिलियन लोगों का जो 100 मिलियन लोग हैं वहाँ पे रहते हैं, तो वहाँ पे रजीम चेंज करना या फिर वहाँ पे जो अपने मकासद हासिल करना वो इतना आसान काम नहीं है। ईरान के पास हज़ारों की तादाद में मिसाइल हैं जिनको ख़त्म नहीं किया जा सकता। और इसके साथ ही ये भी ईरान की कौमी सलामती की जो मुशीर है उसने बल्कि वाज़ेह तौर पे कहा कि हम जो है वो ये जो ईरान है उसको उसके जो एटमी प्रोग्राम है उसको रोकने में नाकाम रही है, उसको हमला करके तबाह करने में अभी तक नाकाम रहे हैं। तो नाज़रीन, एक तरफ ये, जबकि दूसरी जानिब नेतन्याहू की जानिब से कहा जा रहा है जी कि हमने अहम तरीन टारगेट अपने हमलों के अंदर हासिल कर लिए हैं। और ये भी खबरें आ रही हैं कि इस वक्त इसराइल अमेरिका पे दबाव डाल रहा है किसी तरह से जंग बंद करवाओ, क्योंकि इस वक्त शदीद खौफ व हरास पाया जा रहा है। जो इसराइल है, इसराइली शहरी हैं, उन्होंने आज तक ऐसे खौफनाक मनाजर कभी नहीं देखे जो ईरान के हमलों की सूरत में सामने आए हैं। बिल्कुल गज़ा से मिलती जुलती इमारतों की हालत हो चुकी है और अभी तक रेस्क्यू मिशंस जारी हैं जो कि मलबे के नीचे दबे हुए लोग हैं। और एक नाज़रीन, कई एक ऐसे जो शेल्टर हाउसेस हैं यानी जो पनागाहें इन्होंने बनाई हुई थी कि फौरी तौर पे ये अंडरग्राउंड बंकरों में चले जाते थे, तो वो भी तबाह हुए हैं। तो वहाँ पे भी काफ़ी लोगों के ज़ख्मी होने और हलाक होने की इत्तलात मिल रही हैं। तो मजमूई तौर पे देखा जाए तो नाज़रीन, ईरान ने अब ये जो मसला है इसको हल करने के लिए, फ़लस्तीन वाला जो मामला है इसको सॉल्व करने के लिए बड़ा जो है वो काम करना शुरू कर दिया है। अब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट जो है वो भी सामने आ रही है और ये डेवलपमेंट है कि ईरान जो है वो अब आने वाले चंद घंटों के अंदर मज़ीद तबाहकुन मिसाइल हमले करने का ऐलान कर रहा है।
ناظرین ایران جو ہے وہ امریکہ کی جانب سے میسج بھی بھیجا گیا، میں نے آپ کو بتایا قبرص کے ذریعے میسج بھیجا گیا، تو انہوں نے ان کو جواب دیا کہ جب تک اسرائیل کی جانب سے حملے بند نہیں کیے جاتے تب تک کسی قسم کا کوئی سیز فائر نہیں ہوگا، اور انہوں نے متواتر اٹیک کرنے شروع کیے۔ ناظرین یہ پہلی مرتبہ ہے کہ ایران کی جانب سے حملہ کر کے یہ نہیں کہا گیا جی ہم نے بدلہ لے لیا، بلکہ انہوں نے کہ یہ حملے جاری رہیں گے، اور ایران کی سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنئی نے کہا کہ شروع یہ تم نے کیا تھا اور یہ معاملہ ختم ہم کریں گے۔ اور اس سلسلے میں ناظرین ایران جو ہے وہ یوں سمجھ لیجئے کہ اس وقت مکمل طور پہ ہائی الرٹ بھی ہے، اور ساتھ جو ہے ان کی جانب سے حملوں کا سلسلہ بھی جاری۔ ناظرین گرگراس کے جو پہاڑ ہے وہاں سے تباہ کن میزائلوں کا حملہ کیا گیا، جس میں عماد میزائل ہے ان کا استعمال کیا گیا، جس میں جو دیگر یعنی مجموعی طور پہ دیکھا جائے تو ان 3 دنوں کے دوران ایران نے 400 میزائل داغے ہیں، جس میں ہائپرسونک میزائل ہے، بیلسٹک میزائل ہے، کروز میزائل ہے اور ڈرونز اس کے علاوہ ہیں، تو یعنی میزائل کی تعداد 400 ہے جو کہ اسرائیل کے اوپر مارے گئے ہیں۔ تو مجموعی طور پہ وہاں پہ جو نقصان کا آئیڈیا ہے وہ اس بات سے آپ لگا سکتے ہیں کہ اسرائیل جنگ بندی کے لیے امریکہ کو کہہ رہا ہے کہ یہ جنگ بندی فوری طور پہ کروائی جائے، لیکن اب ایران جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ جنگ بندی نہیں ہوگی جب تک کہ اسرائیل جو ہے وہ حملے بند نہیں کرتا ہے۔ دوسری جانب ناظرین ایک اور ویڈیو سامنے آئی ہے جس میں ایرانی حملوں کے اوپر جشن منانے والے جو اسرائیلی جیلوں کے اندر قید اسرائیلی شہری ہیں ان کے اوپر بھی اسرائیلی پولیس جو ہے یا پھر ان کی جو وہاں پہ گارڈ ہوتی ہے انہوں نے تشدد کیا ہے کہ یہ ہمارے اوپر ہونے والے حملوں میں خوشی کا اظہار کر رہے ہیں۔ تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹ اس وقت چل رہی ہیں۔ ایران اس وقت تیاری کر رہا ہے ایک بہت بڑے اور تباہ کن حملے کی، اور اس کے لیے انہوں نے کہا جی کہ ہم اب نہ صرف اسرائیل کے اہم ترین شہروں اور ٹارگٹس کو ہٹ کریں گے بلکہ ہم اسرائیل کے ان صہیونی بستیوں کو نشانہ بنائیں گے جہاں پر اس وقت جو 5,38,000 جو لوگ ہیں وہ آباد ہیں اسرائیل کے، اور انہیں فوری طور پر وہاں سے نکل جانے کے لیے کہا گیا ہے۔ ایران کے جو فوج کے ترجمان ہیں انہوں نے واضح الفاظ میں اسرائیل کے جو وزیر اعظم ہیں ان کو دھمکی دی، اور انہوں نے کہا کہ جو نقصان ایران کا ہوا اس کے لیے تو ایران ہمیشہ سے تیار رہتا تھا، لیکن اب جو تمہارا نقصان ہوگا اس کے بارے میں شاید تم نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ ناظرین کوئی شک نہیں کہ ایران کے جو اسرائیل ہے اس کے پاس ہائپرسونک میزائلز کو روکنے کی ٹیکنالوجی موجود نہیں ہے، جس کی وجہ سے یہ ٹارگٹ جو ہے وہ ہٹ ہو رہے ہیں، اور ایران بڑے ہی ہوشیاری کے ساتھ جو حملے کر رہا ہے اس میں وہ اپنے پہلے کامکازی ڈرون استعمال کرتا ہے، پھر بیلسٹک میزائل استعمال کرتا ہے، پھر ہائپرسونک میزائل استعمال کرتا ہے، اور ایران یہ کہہ رہا ہے کہ ہمارے پاس تو ابھی یہ کچھ بھی نہیں، ابھی اس کے بعد جو ہمارے پاس میزائلز ہیں وہ بھی نئی نسل کے ہوں گے اور نئی طرز کے ہوں گے، ان میزائلوں سے اب ہم حملے کرنے جا رہے ہیں۔ تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں۔ روس جو ہے اس کے مسلسل ایران کے ساتھ روابط ہیں، ایران کے یہ حملے کامیاب ہونے کے بعد ان کا کافی مورال ہائی ہوا ہے، اور خاص طور پہ جو ان کے اوپر اٹیک ہو رہے ہیں اس حوالے سے اسرائیلی جاسوس پکڑے گئے۔ ناظرین یہ جو جاسوس ہیں انہوں نے مختلف شہروں میں جو انڈر گراؤنڈ فیکٹریاں 3 فیکٹریاں پکڑی گئی ہیں جو کہ ڈرونز بنا رہی تھی، ملٹری ڈرونز، کیونکہ جن ایجنٹوں کو پکڑا گیا ان جاسوسوں کو گرفتار کرنے کے بعد انکوائری کر کے ان فیکٹریوں تک پہنچا گیا، اور جو بڑی تعداد میں یہ ملٹری ویپنز بن رہے تھے، ڈرونز بن رہے تھے جن کے ذریعے ایران کے اندر حملے کیے جا رہے تھے، اب ناظرین ایرانی انٹیلیجنس اس کو ختم کرنے کے قریب پہنچ گئی ہے۔ 3 فیکٹریاں تباہ کی جا چکی ہیں، باقیوں کے اوپر اس وقت ناظرین ایران مسلسل جو ہے وہ ریڈ کر رہا ہے، اور امید ہے کہ شاید اگلے کچھ ٹائم کے اندر اس کو وہ ہٹ کرنے میں مکمل طور پہ کامیاب ہو جائے۔ لیکن ناظرین ایران جو ہے اس کے اوپر حملے ہمیشہ اسرائیل کی جانب سے وہاں پہ جو لوگ ہیں ان کو ساتھ ملا کے، غداروں کو ساتھ ملا کے کیے گئے، اور اب بھی اسی طرح کی کاروائیاں کی گئیں، کیونکہ ڈرون جو ہیں وہ کنٹینرز کے اندر رکھے گئے تھے جس کا انٹیلیجنس، ایرانی انٹیلیجنس کا فیلئر آپ کہہ لیں کہ ڈرونز وہاں پہ بن بھی رہے تھے انڈر گراؤنڈ، اور اس کے بعد لوگوں کی چھتوں پہ بعض لوگوں کے گھروں کی چھتوں کے اوپر ڈرونز ہیں وہاں سے اٹیک کیے گئے، کنٹینرز سے اٹیک کیے گئے۔ تو یہ ایک فیلئر ضرور ہے جس میں ناقابل تلافی نقصان ہوا ہے ایران کو، لیکن جواب میں ایران ایک نئے طریقے سے بھی ابھر کر سامنے آیا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔